मदीना की रात हमेशा सुकून भरी होती थी, मगर उस रात कुछ और ही बात थी। मस्जिद नबवी के मीनार से अजान की आवाज़ बुलंद हुई तो जुहैर की आंख खुल गई। दिल बेवजह धड़क रहा था, जैसे किसी ने सीने में कोई शुभ समाचार रख दिया हो। वह उठकर वुजू के लिए बाहर निकला। हरम की मिट्टी ठंडी थी, मगर आंखों में जलती हुई एक रोशनी थी, वही रोशनी जो उसे ख्वाब में दिखाई दी थी। ख्वाब में वह रसूल ए पाक के रौजे के करीब खड़ा था। आपने उसकी तरफ देखा और फरमाया, ए जुहैर, वक़्त आ चुका है, तुम्हें उस सरजमी की तरफ जाना है जहाँ सच और झूठ के बीच आखिरी दरिया बहेगा। जुहैर कांप गया था। ये कोई सपना नहीं था, जैसे किसी ने दिल पर एक खास मुहर लगा दी हो। सुबह वह अपने वालिद के मज़ार पर गया, शेख अबू हाशिम, जो जंग यमामा के एक मुजाहिद रह चुके थे। वह हमेशा कहा करते थे, बेटा, गजवाए हिंद का वक्त आएगा और जिसने उसमें हिस्सा नहीं लिया वो नेकी के दरवाजे से पीछे रह जाएगा। जुहैर ने उनकी तलवार निकाली, जो झंग खाई हुई थी, मगर उस पर आयत ए किताल नक्काशी की हुई थी, वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितनतुन। दारुल खिलाफा से हुक्म आया था। हज्जाज बिन यूसुफ के लश्कर को सिंध की जानिब रवाना किया जा रहा था। सरदारों में से एक नौजवान कमांडर मोहम्मद बिन कासिम को क़यादत दी गई। लश्कर बसरा से रवाना होना था और जुहैर को भी एक छोटे दस्ते का अमीर मुकर्रर किया गया। मदीना से निकलते वक़्त उसकी माँ ने कहा, बेटा, अगर वापस न आओ तो शहादत की खुशबू ज़रूर भेज देना। सहराओं का सीना चाक करते, दरियाओं को पार करते हुए काफिला 1 महीने में मकरान पहुंचा, जहां समुंदर किनारे एक पुराना किला था। वहां एक बूढ़े सूफी ने उनका इस्तकबाल किया और नसीहत दी, बेटे, हिंद की सरजमीन सिर्फ तलवारों से नहीं जीती जाती, वहां दिलों को फतह करना पड़ता है। वहां के राजा के पास हजारों सिपाही होंगे, मगर एक फ़कीर का दिल उसे शिकस्त दे सकता है। जुहैर ने ये बात याद रख ली। उसके दिल में सवाल उठने लगे कि क्या वह सिर्फ लड़ने जा रहा है या कोई और राज उसके कदमों के पीछे छुपा है। रात को लश्कर ने पड़ाव किया। जुहैर खेमे में बैठा तलवार साफ कर रहा था। चांदनी रात थी। दूर कहीं बांसुरी की आवाज़ आ रही थी। शायद किसी मकामी ने फ़ज़ा को जादू से भर दिया था। जुहैर ने आसमान की तरफ देखा और कहा, या रब, अगर ये सफ़र तेरा है तो मुझे मेरा रास्ता दिखा दे। मैं सिर्फ खून बहाने नहीं, रोशनी फैलाने आया हूँ। सिंधु नदी के किनारे धुंध की चादर फैली हुई थी। पानी की सतह पर चांद की परछाई कांप रही थीं, जैसे प्रकृति खुद सेना का स्वागत कर रही हो या फिर उसे सावधान कर रही हो। जुहैर घोड़े पर सवार दल का नेतृत्व कर रहा था। उसके दाहिने ओर रफ़ीक था, एक यमनी सिपाही, जो कहता था कि उसके पूर्वज सैयदना खालिद बिन वलीद के साथ यरमूक की लड़ाई में शामिल थे। बाईं ओर महमूद था, एक नव धर्मांतरित फ़ारसी युवक जिसे युद्ध से ज़्यादा खामोशी पसंद थी। मोहम्मद बिन कासिम के नेतृत्व में सेना को सिंधु नदी के पश्चिमी किनारे पर डेरा डालना था, लेकिन स्थानीय लोगों ने विरोध शुरू कर दिया। एक छोटे कबीले से तीर चलने लगे। जुहैर को आदेश मिला, जुहैर बिन अब्बू हाशिम, तुम अपनी टुकड़ी के साथ मेहरान का किले के चारों ओर से हमला करो। रात अंधेरी थी और हल्की हल्की बारिश हो रही थी। जुहैर ने दुआ मांगी, ए अल्लाह, मेरी तलवार न्याय पर चले और मेरा खून सत्य के लिए बहे। सिपाही चुपचाप किले की दीवारों तक पहुंच गए। अचानक एक दरवाज़ा खुला और स्थानीय सैनिकों ने हमला कर दिया। जुहैर की तलवार चमकी, लेकिन वह केवल शरीर नहीं, आत्माओं को कटते देख रहा था। हर वार के बाद वह मन ही मन इस्तिग़फ़ार करता। रफ़ीक घायल हो गया। जुहैर ने उसे बचाया और किला जीत लिया गया। किले के कबीलेदार को बंदी बना लिया गया। वह एक वृद्ध हिंदू ब्राह्मण था, जिसकी आंखों में भय नहीं, ज्ञान का प्रकाश था। जुहैर ने उसे देखा तो वह बोला, तुम लोग प्रकाश के दावेदार हो, लेकिन तलवारों के साथ आए हो। क्या तुम रोशनी को लोहे से गढ़ते हो? जुहैर को जैसे बिजली सी लगी। उसे पहली बार महसूस हुआ कि युद्ध से पहले तर्क, न्याय और बुद्धिमत्ता भी कोई चीज़ होती है। वृद्ध ने कहा, मेरे बेटे को मत मारो, उसे ज्ञान से प्रेम है। अगर तुम सच्चे हो तो उसे जेल नहीं, पाठशाला दो। जुहैर ने उस लड़के सोमित को अपनी टुकड़ी के साथ रख लिया और कहा, ज्ञान के दीवानों का रक्त बहाना हराम है। रात को जुहैर ने एक सपना देखा। वह एक ऊंचे मीनार पर खड़ा है,
نیچے ایک سمندر ہے جس میں ہزاروں تلواریں تیر رہی ہیں، لیکن ان کے کنارے رکت سے کالے ہیں۔ ایک آواز آئی، جوہر، یدھ وہی جیتتا ہے جو اپنے آپ سے لڑنے کی کلا جانتا ہو۔ جوہر کی آنکھ کھلی تو اسے لگا جیسے غزوہ ہند کی اصلی شروعات اب ہوئی ہے، باہر نہیں، بھیتر۔ صبح ہوئی تو محمد بن قاسم کی اور سے سندیش آیا، اگلا پڑاؤ دیبل ہے، وہاں مندر کی گھنٹیاں بجتی ہیں اور راجہ داہر کی سینائیں تعینات ہیں۔ اب ہر قدم طے کرے گا کہ ہم وجے کے حقدار ہیں یا پریکشا کے۔ جوہر نے اپنے سینکوں کو تیار کیا، سومت کو پاس بلایا اور کہا، لڑکوں کے ہاتھ میں تلوار مت دو، ان کے ہاتھوں میں قلم ہونی چاہیے۔ دیبل کا شہر سمندر کے کنارے آباد تھا، بلند مندر، اونچے ستون اور ہر صبح گھنٹیوں کی آواز جو آسمان تک جاتی تھی۔ مقامی لوگ کہتے تھے کہ دیبل کی گھنٹی اگر بند ہو گئی تو سند کی روح ٹوٹ جائے گی۔ لشکر نے شہر کے باہر پڑاؤ ڈال دیا تھا۔ محمد بن قاسم نے ہر دستے کو حکم دے دیا تھا، یہ شہر ہمارا پہلا کڑا ہے، امتحان ہے، یہاں صرف طاقت نہیں، تدبیر بھی درکار ہوگی۔ ظہیر نے مندر کی طرف دیکھا، وہاں سفید کپڑوں میں ملبوس پجاری ہاتھ میں دیا لیے بھجن پڑھ رہے تھے۔ یہ کوئی عام قلعہ نہیں تھا، یہ ایک قوم کا روحانی مرکز تھا۔ ظہیر کے دستے میں موجود سومت نے کہا، اس مندر میں میری ماں ہر ماہ دیا روشن کرتی تھی، اگر تم اس مندر کو گرا دو گے تو میری ماں کی روح بھی جل جائے گی۔ ظہیر نے نظریں جھکا لیں، وہ جنگ کا سپاہی تھا، مگر دشمن کی روح کی ہر مت اس کے دل میں بیدار ہو چکی تھی۔ رات کو محمد بن قاسم کی مجلس میں بحث ہوئی، کیا مندر کو گرایا جائے، کیا گھنٹی خاموش کی جائے؟ کچھ امرا نے کہا، یہ شرک کا گھر ہے، اسے مٹا دینا فرض ہے۔ ظہیر نے چپ رہنے کے بجائے کہا، اگر یہ شرک ہے تو ہمارے کردار سے اس کا رد کرو، نہ کہ اینٹ سے۔ سناٹا چھا گیا۔ محمد بن قاسم نے ظہیر کی طرف دیکھا اور صرف اتنا کہا، ہم لڑنے آئے ہیں، جلانے نہیں۔ اگلی صبح فصیلوں پر تیر برسے، مندر کی گھنٹی مسلسل بج رہی تھی۔ ظہیر اپنے سپاہیوں کے ساتھ مشرقی دروازے کی طرف بڑھا۔ ایک لمحہ ایسا آیا جب دشمن نے راہبوں کو آگے کر دیا، سفید کپڑوں میں لرزتے ہوئے پجاری ہاتھ جوڑ کر کھڑے تھے۔ سپاہیوں نے رکھنے کی التجا کی۔ ظہیر نے ہاتھ بلند کر کے کہا، ان پر تیر نہ چلانا، جنگ ان سے ہے جو تلوار لیے کھڑے ہیں، نہ کہ ان سے جو دعا پڑھ رہے ہیں۔ ظہیر اور اس کے ساتھی دیبل کی فصیل پر چڑھ گئے۔ گھنٹی کی آواز اب کانوں میں گونجتی نہیں، دل میں دھڑک رہی تھی۔ قلعہ دار کو شکست ہوئی، راجہ داہر کی فوج پیچھے ہٹ گئی، شہر فتح ہو چکا تھا۔ فتح کے بعد اکثر مندر کو جلایا جاتا، مورتیوں کو توڑا جاتا، مگر محمد بن قاسم نے حکم دیا، مندر کو نہ چھیڑا جائے، صرف وہی گھنٹی بند کی جائے جو اہل شہر کو شرک پر جمع کرتی ہے، باقی سب کچھ محفوظ رہے گا۔ سومت کی آنکھوں میں آنسو تھے، اس نے ظہیر سے کہا، تم نے دشمن نہیں، انسانیت جیتی ہے، تم سپاہی نہیں، درویش ہو۔ اسی شام ظہیر نے سومت کے لیے ایک مکتب کھولا جہاں اہل شہر کے بچے قرآن، حساب اور ہندی رسم الخط پڑھ سکیں۔ اس نے کہا، ہم اگر قلعے جیتیں مگر دل ہار جائیں تو ہمارا دین فقط ایک تلوار رہ جائے گا۔ دیبل کی گھنٹی اب خاموش تھی، مگر ظہیر کے اندر ایک نئی صدا گونجنے لگی تھی۔ اسے اب غزوہ ہند ایک زمینی مہم نہیں لگتا تھا، یہ باطن کی سرزمین کا سفر تھا، جہاں ہر مارکا نفس کے خلاف تھا اور ہر فتح عاجزی سے جیتی جاتی تھی۔ دیبل کی فتح کو 2 ہفتے گزر چکے تھے۔ محمد بن قاسم کا لشکر اب لور کی طرف بڑھ رہا تھا، جہاں راجہ داہر نے اپنے سب سے بڑے قلعے میں ڈیرے ڈالے ہوئے تھے۔ راستے میں جلے ہوئے گاؤں، خالی مندروں اور بے یاروں مددگار لوگوں کی آنکھوں نے ظہیر کے دل میں بے چینی بھر دی، مگر حکم واضح تھا، راجہ داہر کی حکومت ختم ہونی چاہیے تاکہ ظلم کی بنیاد اکھاڑی جا سکے۔ الور کے قلعے پر جھنڈے لہر رہے تھے، سرخ رنگ سنہری دھاریوں کے ساتھ، جیسے سورج کی پرچھائیں زمین پر جم گئی ہو۔ قلعے کے دروازے بند تھے، مگر داہر نے ایک قاصد بھیجا، تم میں کوئی ایسا ہے جو میرے ساتھ تنہا ملاقات کر سکے، بغیر ہتھیار، بغیر محافظ؟ لشکر میں خاموشی چھا گئی۔ محمد بن قاسم نے ظہیر کی طرف دیکھا اور کہا، تم جا سکتے ہو، تمہاری باتوں میں لوہے کی سی سختی اور درویشوں جیسی نرمی ہے۔ ظہیر قلعے کے اندر داخل ہوا، ہتھیاروں سے خالی، صرف دل میں یقین لیے۔ راجہ داہر ایک بلند سنگ مرمر کے تخت پر بیٹھا تھا، مگر اس کی آنکھوں میں حیرت اور تھکن تھی۔ تم وہ ہو
जिसने दीबल में हो, जिसने दीबल में पुजारियों को नहीं मारा? दाहिर ने पूछा। मैं वो हूँ जिसने अपनी रूह को खून से ज्यादा कीमती जाना, ज़ुहीर ने जवाब दिया। दाहिर खामोश हो गया, फिर बोला, तुम लोग हक हो की बात करते हो, मगर तलवारों से रास्ता बनाते हो। अगर तुम वाकई खुदा वाले हो तो मेरे दिल पर वार करो, मेरे किले पर नहीं। ज़ुहीर ने पलट कर कहा, हम यहाँ तुम्हें नीसत व नाबूद करने नहीं, बल्कि एक ऐसा निज़ाम ख़त्म करने आए हैं जो कमज़ोरों को पैस देता है। अगर तुम अदल कायम करो तो हम रख सकते हैं। दाहिर मुस्कराया, एक तलख मुस्कुराहट। तुम अदल के नाम पर आए हो और मैं राजा होकर अपने लोगों को तहफ़्फ़ुज़ न दे सका। शायद शिकस्त मेरा मुक़द्दर है। ज़ुहीर ने झुककर कहा, तुम्हारे जवाल में तुम्हारी तलवार से ज़्यादा तुम्हारा तकबर शामिल है। मुलाकात के बाद ज़ुहीर किले से बाहर निकला। लश्कर तैयार था। राजा दाहिर ने लड़ने का फैसला कर लिया था। जंग नागज़ीर हो चुकी थी। ज़ुहीर ने मोहम्मद बिन कासिम से कहा, अगर ये जंग होगी तो आखिरी हो। उसके बाद हमें अदल, इल्म और अमन के लिए तलवार नियाम में रखनी होगी। अलवर की जंग कई दिन चली। राजा दाहिर की फ़ौज दिलेर थी मगर मुंतशिर। एक दिन मैदान में दाहिर खुद अपने हाथी पर सवार होकर निकला। उसके हाथ में सुनहरी नेज़ा था। ज़ुहीर उसके सामने आया और दोनों की नज़रें मिलीं। कोई लफ्ज़ न कहा गया, मगर दोनों ने जान लिया, ये सिर्फ जिस्म की जंग नहीं, दो नज़रियात की लड़ाई है। दाहिर का नेज़ा चमका, ज़ुहीर की तलवार है। घूमी, और लम्हों बाद राजा दाहिर ज़मीन पर गिर चुका था। अल्लुर फतह हो चुका था। राजा दाहिर मर चुका था, मगर उसकी आंखें खुली थीं, जैसे कुछ कहना चाहती हूँ या कुछ मुआफ़ करना। मोहम्मद बिन कासिम ने शहर में आम मुआफ़ी का ऐलान किया। ज़ुहीर ने अलोर में एक दारुल अदल कायम करवाया, जहाँ हिंदू, बुद्ध और मुसलमान फ़ुक़हा मिलकर फ़ैसले सुनाते। एक शाम ज़ुहीर किले की फसील पर खड़ा सूरज गुरूब होते देख रहा था। उसने दिल में कहा, ग़ज़वा हिंद मुकम्मल नहीं हुआ, क्योंकि असल ग़ज़वा तो अपने नफ्स के ख़िलाफ़ है और वो हर रोज़ लड़ना होता है। अलवर की फ़तह के बाद ज़ुहीर को हीरो कहा जाने लगा। बच्चे उसकी बहादुरी के किस्से दोहराते, सिपाही उसके इल्म व अदल पर नाज करते, मगर ज़ुहीर खुद अपने आप से दूर होता जा रहा था। हर रात फसील पर बैठकर वो आसमान को तकता और दाहिर की खुली आंखें याद आते। मैंने राजा को मारा, मगर शायद एक सवाल को जिंदा छोड़ दिया, वो सोचता। एक दिन ज़ुहीर ने मोहम्मद बिन कासिम से इजाज़त मांगी। मुझे कुछ दिन के लिए शहर से बाहर जाना है। मैं इल्म, तन्हाई और सच की तलाश में जाना चाहता हूँ। जंगों ने मेरे अंदर एक शोर पैदा कर दिया है और अब मुझे खामोशी की ज़रूरत है। मोहम्मद बिन कासिम ने बग़ैर सवाल किए इजाज़त दी। जो खुद को पाले वही कौम को राह दिखा सकता है। ज़ुहीर दरियाए सुनद के किनारे एक पुराना टूटा हुआ मंदिर देखकर रख गया। वहाँ एक बूढ़ा साधु तन्हा बैठा था। साधु ने न सवाल किया, न खौफ जाहिर किया। उसने ज़ुहीर को चुपके से एक मट्टी का दिया थमा दिया और कहा, अगर तुम्हारी तलवार सच के लिए उठी थी तो अब ये दिया बुझने न देना, क्योंकि रोशनी का असल दुश्मन अंधेरा नहीं, गुरूर है। ज़ुहीर ने वो दिया अपनी झोंपड़ी में रखा और कई हफ्ते सिर्फ खामोशी में गुजार दिए। एक रात ज़ुहीर को ख्वाब आया। वो एक लक व दक है, मैदान में तन्हा खड़ा है। चारों तरफ उसे अपनी पुरानी जंगें नज़र आती हैं, दीबल, महरान, अलवर। हर मंजर में उसके हाथ खून से रंगे हैं। अचानक सामने दाहिर, सुमित और वो बरहमन आते हैं जिन्हें उसने कैदी बनाया था। दाहिर कहता है, तूने जिस्म फतह किए, मगर किया अपने नफ्स को शिकस्त दी। ज़ुहीर चीख उठता है, मैंने अदल किया, रहम किया, मुआफ़ किया। मगर दाहिर की आवाज़ आती है, और कब खुद को माफ़ किया, कब अपनी तलवार नियाम में रख कर इंसान के आंसू पूछे। ज़ुहीर की आंख खुलती है, पसीने में भीगा हुआ। वो पहली बार रो पड़ता है, जैसे सारी जंगें उसके अंदर लड़ी जा रही हूँ। 40 दिन बाद ज़ुहीर वापस अलवर लौटा, मगर अब वो सिर्फ सिपा सालार नहीं था, वो दरवीश बन चुका था। उसने अपना खीमा किले के बाहर लगाया, लोगों को अदल सिखाया, सुमित के मदरसे को किताबें दें और सबसे बढ़कर खुद को मुआफ़ करना सीखा। एक रोज़ एक सिपाही आया और बोला, ज़ुहीर, खलीफा ने तुम्हें शाम बुलाया है, तुम्हें अब खिलाफत की मजलिस में शामिल किया जाएगा। ज़ुहीर ने आसमान की तरफ देखा, मिट्टी का वही दिया हाथ में था। उसने मुस्कुरा कर कहा,
اگر خلافت مجھے روشنی کے قریب لے جائے تو میں سفر کو قبول کرتا ہوں، مگر اگر وہ مجھے غرور دے تو میں یہی جھونپڑی بہتر جانوں گا۔ دمشق، خلافت کا دل، سنگ مرمر کی چھتیں، سونے کے گنبد اور بازار جہاں دنیا کے ہر کونے کی خوشبو بسی تھی۔ یہاں علم بھی تھا، جاہ و جلال بھی، اور سازشیں بھی۔ ظہیر جب دارالخلافت میں داخل ہوا، درباریوں نے تعظیم سے جھک کر کہا، یہ ہے غازی سند، جس نے راجہ داہر کو گرایا اور سند میں اسلام کی روشنی پھیلائی۔ مگر ظہیر کے دل میں ایک اور آواز تھی، کیا روشنی صرف فتح سے آتی ہے، یا روشنی اس وقت نکلتی ہے جب انسان غرور کی دھول سے اپنے باطن کو صاف کرے؟ خلیفہ ولید بن عبد الملک ایک خاموش مگر دور اندیش حکمران تھا۔ اس نے ظہیر کو دیکھا اور کہا، تو نے زمین فتح کی، اب آسمانوں کے بارے میں کیا سیکھا؟ ظہیر نے جواب دیا، میں نے سیکھا کہ جو تلوار دشمن پر اٹھے وہ فانی ہے، مگر جو تلوار انسان اپنے نفس پر چلاتا ہے وہ باقی رہتی ہے۔ خلیفہ مسکرایا، تو ہمیں ایسے ہی لوگوں کی ضرورت ہے۔ خلافت کا دربار علم اور سازش کا مرکز تھا۔ وزیر، قاضی، جرنیل، ہر ایک کے چہرے پر مسکراہٹ، مگر دلوں میں رنجشیں۔ ظہیر کو جلد ہی اندازہ ہوا کہ یہاں جنگ جسموں کی نہیں، نیتوں کی ہوتی ہے۔ ایک روز ایک درباری وزیر نے ظہیر سے کہا، سندھ کی زمین اب خلافت کا مال ہے، وہاں کا خراج بڑھایا جائے اور مندر مسمار کیے جائیں تاکہ خالص اسلامی سلطنت قائم ہو۔ ظہیر خاموش رہا، پھر نرمی سے بولا، اسلام تلوار سے نہیں، عدل سے پھیلتا ہے۔ اگر ہم ان کی عبادت گاہیں مٹائیں گے تو وہ ہمارے دین کو ظلم سمجھیں گے، وہی نہیں۔ تم درویش زیادہ لگتے ہو، جرنیل کم۔ ظہیر نے مسکرا کر کہا، شاید اب وقت ہے کہ خلافت کو درویشوں کی ضرورت ہے، تلوار بازوں کی نہیں۔ ایک دن دربار میں ایک قاضی نے ظہیر پر اعتراض کیا، تم نے سند میں مشرکوں کو معاف کیا، ان کے مندروں کو سلامت رکھا، کیا یہ دین سے انحراف نہیں؟ ظہیر نے نہایت سکون سے کہا، میں نے دین سیکھا ہے اس رسول سے جس نے فتح مکہ کے دن سب کو معاف کیا۔ اگر وہ قابض ہو کر بھی رحمت تھے تو میں ایک طالب علم ہو کر کیوں نہ معافی دوں؟ مجمع خاموش ہو گیا۔ خلیفہ نے کہا، ظہیر، تم ہمیں یاد دلاتے ہو کہ خلافت کا اصل مقصد زمین پر خدا کی صفت عدل کو قائم کرنا ہے، نہ کہ صرف زمین پر حکومت کرنا۔ ظہیر دارالخلافت میں نہ وزیر بنا نہ قاضی، مگر اس کی باتیں دربار سے نکل کر مدرسوں، بازاروں اور فوجی چھاونیوں تک پہنچ گئیں۔ وہ ایک آواز بن گیا، ایسی آواز جو کہتی تھی، تاریخ صرف وہ نہیں جو تلواروں سے لکھی جائے، بلکہ وہ جو انسان کے دل میں تبدیلی لائے۔